अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? अल्लाह ताला आपकी खैरियत चाहता हूँ, अल्लाह ताला से आपकी खैरियत चाहता हूँ। आज हम घूमती चाय सारी डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान के नाम करते हैं। मोहसन पाकिस्तान, आई लव यू डॉक्टर कदीर ख़ान। और उनकी आज सारा दिन याद आती रही है, यकीन करो सारा दिन आज उनकी याद, अभी तक उनकी याद आ रही है। अपने आप को ऐसे कोशिश कर रहा हूँ कि भाई बिल्कुल बस उनके लिए दुआ करें, दुआ भी कर रहा हूँ, सारा कुछ कर रहे हैं नमाज़ पढ़ के, लेकिन उनकी याद आ रही है क्योंकि मेरा उनके साथ बड़ा प्यार था, मोहब्बत था। मैं उनको इस्लामाबाद जाके मिलता था, वो लाहौर आते थे, फिर हम उनको मिलते थे। हमारे वो जस्टिस पार्टी के ऊपर भी बड़े मेहरबान थे और मुझे बहुत प्यार करते थे। मुनसिफ ये है वो है, हमारी वीडियो लिंक के ज़रिए तकरीरें करते रहे जस्टिस पार्टी के प्रोग्रामों में। वो सबके ही मोहसन थे और इंतहाई सादा, कसम खुदा की जो सादगी उनके घर में मैंने देखी है ना, इंतहाई सादा। और वो कह रहे थे कि यार, मुझे एक दफ़ा कहने लगे कि मुनसिफ जितना आपको मैं इधर लग रहा हूँ ना सादा, ऐसे मेरी बीवी इससे भी ज़्यादा दरवेश और सादा है। हॉलैंड की रहने वाली है, सारी उम्र के लिए उसने माँ बाप को छोड़ दिया, सारी उम्र के लिए, क्योंकि पाबंदियाँ उनको पता है लग गई पाबंदियाँ। जब वो वापस आए तो इधर उनके बाद उनको जाने ही नहीं दिया गया। और मुझे जो है ना वो अभी ज़फ़रुल्लाह जमाली साहब का इंटरव्यू लगा हुआ था। वो हमारा बदनाम ज़माना परवेज़ मुशर्रफ, जिसने आफ़िया सिद्दीकी को अमरीकियों के आगे बेचा, जिसने और कितने लोगों को बेचा जिनके नाम हैं, तो उन्होंने ज़फ़रुल्लाह जमाली उस वक़्त वज़ीर आज़म थे, उसको कहा कि मैं इसको अमेरिका के हवाले करता हूँ। अमेरिका मांग रहा है कि डॉक्टर कदीर ख़ान को मेरे हवाले करो। तो ज़फ़रुल्लाह जमाली ने कहा कि यार ये तो बहुत बड़ी शख्सियत है, हम ये कैसे करें। तो कहता है जी, मैंने इनके साथ टेलीफोन पे बात की डॉक्टर कदीर साहब से, और मैंने उन्होंने कहा कि जो इल्ज़ामात आपके ऊपर लग रहे हैं ना, आप इसको तस्लीम कर लें, टीवी पे आके माफ़ी मांगें कौम से, और मैं संभाल लूँगा, मैं आपको अमेरिका के हवाले नहीं करने दूँगा। उन्होंने कहा जी कि फिर इसकी कोई ये कैसे आप संभालेंगे अगर मैं आपके तस्लीमी बयान भी दे दूँ आपके कहने पे। कहता है जी, जब ज़फ़रुल्लाह जमाली ने कहा जी जब तक मैं ज़िंदा हूँ आपको अमेरिका के हवाले नहीं किया जाएगा। तो उस वजह से मुशर्रफ, जो आज अरबों खरबों डॉलर अपने बैंक में लेके बैठे हैं, जिसके किसी काम के नहीं है, और वो जनाब उसको हो सकता है अपने पाकिस्तान में, अपने मुल्क में मौत भी नसीब ना हो, अपने मुल्क में। आज जनाब वो डॉक्टर कदीर ख़ान, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़रत करे, हम सब उनके साथ हैं। लेकिन दोस्तों, ये कोई पहली बात नहीं, मोहसिनों के साथ हमेशा जुल्म होते आए हैं। वो मैं अभी एक शेर पढ़ रहा था कि उम्र भर संग जनी करते रहे अहले वतन, उम्र भर संग जनी करते रहे अहले वतन, ये अलग बात के दफनाएंगे एजाज के साथ। आज आपको मैं क्या बताऊं, यकीन करो कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़रत करे। और वो मैं ज़ाती तौर पे जानता हूँ कि वो बहुत नेक आदमी थे, नेक आदमी, नमाजी, परहेज़गार। आखिरी जो ख्वाहिश वो दिल में लेके गए कि काश मैं उम्रा या हज कर लूँ, और इन जालिम हुकूमतों ने उसको ना उम्रा करने दिया ना हज करने दिया। आखिरी वक्त में सिर्फ जो आज अभी एक लेटर सामने आया है, वज़ीर आला सिंध ने उन्हें ख़त लिखा था कि जनाब फूल भेजे थे और दुआएं की थी, तो उन्होंने कहा जी कि वज़ीर आला सिंध आपके अलावा ये सारे चाहते हैं कि मैं जल्दी मर जाऊं, वज़ीर आज़म समेत। और कितने दुख की बात है, इमरान खान तेरे जनाजा पढ़ने से जो है ना तेरा कद ऊंचा ही होना था, अब तेरा कद और नीचे गया। हमारी नज़रों में तुम और नीचे गिरे हो कि इस्लामाबाद में होते हुए तुमने जनाजे नहीं पढ़े, तुम किसी जनाजे में नहीं जाते, तुम्हारे ऊपर असरात हैं, असरात हैं। तुम आज लेक्चर दे रहे थे इस्लामी चीज़ों का, तुम लेक्चर देने के काबिल हो?
میں جی میری زندگی بدل گئی ہے یہ وہ، اور مجھے بشرا بیوی نے کہا ہے کہ یہ بات کریں، آپ نے آج تقریر میں کہا ہے۔ آپ کو کوئی احساس ہوتا نا تو آج سب سے پہلے آپ پہنچتے ادھر۔ آپ نے اس شیخ رشید کی ڈیوٹی لگائی ہے جو پرویز مشرف کا دایاں ہاتھ تھا، فواد چودھری کی ڈیوٹی لگائی ہے جو یہی لوگ تھے اس کو ڈیٹینشن میں دینے والے، یہی لوگ تھے ان کو نظر بند کرنے والے، شیخ رشید اور فواد چودھری۔ اور پرویز مشرف تو تمہارا بھی ابا ہے، تم نے اس کا بھی جھنڈا اٹھایا ہوا تھا۔ کوئی بات نہیں، یہ چیز نکل جائے گی، لیکن آج ساری قوم یہ دیکھ رہی ہے کہ آپ ایک کہتے ہیں جی میں بڑی تبدیلی لا رہا ہوں یہ وہ، آپ نے ایک محسن پاکستان کا، ہمارے قومی ہیرو، اس کا جنازہ تک نہیں پڑھا، جنازہ تک نہیں پڑھا۔ اور جنازوں کا تو مجھے پتہ ہے نا، پہلے بھی آپ کا وہ کزن عرفان اللہ فوت ہوا تھا، نجیب اللہ فوت ہوا تھا بکھر والا، اس کا آپ نے جنازہ نہیں پڑھنے گئے۔ تم چھوڑو، تمہارے اندر کوئی اخلاقیات کی بات تم نہ کیا کرو عمران خان۔ جب تم کرتے ہو اخلاقیات کی بات، جب تم کر رہے تھے نا تو ٹی وی والے جان کے امین گنڈا پوری کو دکھا رہے تھے، فواد چودھری کو دکھا رہے تھے، شبلی فراز کو دکھا رہے تھے کہ یہ تمہاری ٹیم ہے، یہ تم اخلاقیات کی بات کرتے ہو۔ وہاں نظر آ رہا تھا امین گنڈا پوری کو بار بار دکھا رہے تھے، شہد کی بوتلوں والا، اور تم بات کرتے ہو۔ چلیں دفع کرو اس ٹاپک کو، یہ جو عمران خان والا ٹاپک ہے اس کو ہم نہیں چھیڑتے۔ ہم آتے ہیں جناب، آج جن دوستوں نے ڈاکٹر قدیر خان کے حوالے سے مجھے فون کیا، میسج کیا، ان میں اعجاز خانیوال سے اعجاز، فاروق صاحب کوہاٹ سے، پروفیسر عمران شاہ لاہور سے، فیض احمد فیضی صاحب کا ہم نے ان کو فون تو نہیں آیا لیکن میسج دیکھا میں نے ان کا، بارسلونا سے، طلا محمد خان لکی مروت سے، عظمت صاحب کا مردان سے، عارف گجر صاحب کراچی سے، اور ان دوستوں نے سب نے جو ہے نا، اور بے شمار دوستوں نے اظہار ہمدردی کیا ہمارے ساتھ۔ ہم کہتے ہیں کہ ان کا بہت بہت شکریہ۔ ایک ان کا میسج سن لو ڈاکٹر قدیر خان نے جو چند دن پہلے کیا تھا، اور اس کے اوپر عمل ہو رہا ہے۔ آج بہاولپور میں سراج الحق صاحب نے غائبانہ نماز جنازی پڑھائی ہے، کل جو ہے نا وہ کراچی میں بہت بڑا جنازہ ہے، غائبانہ نماز جنازہ۔ انہوں نے کہا تھا کہ جب میں فوت ہو جاؤں تو ہر گلی ہر محلے میں میرا غائبانہ نماز جنازہ ہو۔ اور مجھے جناب وہ کوپن ہیگن سے اکرم دورانی صاحب ہیں، انہوں نے فون کیا کہ جناب وہ بڑی عظیم شخصیت تھے اور لوگ ہمارے ساتھ افسوس کر رہے ہیں، پوری دنیا میں ان کا غائبانہ نماز جنازہ ہو۔ یہ ہم اس ویڈیو کے ذریعے ایک ریکویسٹ کر رہے ہیں آپ سے، اس ویڈیو کے ذریعے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ ڈاکٹر قدیر خان کا پوری دنیا میں غائبانہ نماز جنازہ ہونا چاہیے۔ آپ اہتمام کریں، ہر کوئی اہتمام کرے، مسجد میں، بازار میں، سڑک میں، کہیں بھی آپ نے بس وضو کر کے جانا ہے اور وہ آپ نے غائبانہ نماز جنازہ پڑھنا ہے ڈاکٹر قدیر خان صاحب کا۔ اس کی ویڈیو ہمیں بھی بھیجیں، جو ہمارے دوست ہیں وہ ہمیں بھی بھیجیں اس کی۔ مسلم لیگ نون کے حوالے سے بات کروں تو شہباز شریف نے کل جو ہے نا وہ یوم سوگ منانے کی ریکویسٹ کی ہے۔ ہم نے عمران خان سے بھی کہا تھا کہ یوم سوگ مناؤ، لیکن انہوں نے یوم سوگ کا اعلان نہیں کیا، ان سے ہمیں کوئی امید نہیں ہے۔ پھر عمران میرے منہ پہ آ گیا ہے، تو شہباز شریف صاحب کا بہت شکریہ، انہوں نے کل مسلم لیگ نون کے ورکرز کو سب کو کہا ہے کہ ہر کوئی نماز جنازہ بھی پڑھے اور یوم سوگ بھی منائے اور اہتمام کرے، اور کل خوانی اور دعا اور جو آپ کر سکتے ہیں ڈاکٹر اے کیو خان، ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے لیے آپ کریں، ٹھیک ہے جی۔ تو آج اللہ تعالیٰ نے بھی باران رحمت نازل کی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ باران رحمت ہے جو ڈاکٹر قدیر خان کے اوپر جو ہے نا وہ نازل ہوئی ہے، کیونکہ انہوں نے پاکستان کا دفاع کیا، کسی ایک شخص کا نہیں کیا، پاکستان کے وہ مخلص آدمی تھے۔ اور مجھے یہ ذاتی طور پہ پتہ ہے، ڈاکٹر عبدالقدیر خان کہتے تھے جب ہم ان سے ملتے تھے کہ منصف میں جتنا مرضی بیمار ہو جاؤں، جو مرضی مجھے ہو جاؤ، میں نے پاکستان میں ہی اپنا علاج کروانا ہے اور میں پاکستان میں ہی مرنا چاہتا ہوں۔ اور سب کچھ ان کا، اتنے ظلموں کے باوجود، آج ان کا ایک انٹرویو میں سن رہا تھا، ان کی ایک بیٹی امریکہ میں تھی، مجھے پتہ ان کی 2 بیٹیاں ہیں، اور ایک بیٹی ان کے گھر کے پاس رہتی تھی، تو جب ان کے اوپر 5 سال سخت پابندیاں لگائیں گئیں تو وہ
कहते थे कि मैं तरस गया हूँ, मेरी बेटी की 3 बेटियां हैं, अपनी नवासियों को मिलने के लिए भी मैं तरस गया हूँ। आप देखें कितने जुल्म हुए हैं इनके ऊपर। चलें जी, आप दोस्त उनके लिए दुआ करें, अल्लाह ताला उनके लिए मग़फ़िरत का सामान पैदा करे, और इंशाअल्लाह ताला ये जो घूमती चाय है ना, इस न्याज़ी के जाएगी इंशाअल्लाह ताला। ये न्याज़ी सियासी मौत अपनी मरने लगा है, ये न्याज़ी सियासी मौत अपनी मरने लगा है, और ये यही घूमती चाय लेके जाएगी। तो आज सारी हमने घूमती चाय जो है वो डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान थी। तो आप इस प्रोग्राम को शेयर करें, लाइक करें, हमारा मैसेज आगे बढ़ाएं। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू।